जन्नत के पत्ते। तैयब हबीब ने अपनी माफिया फैमिली में जगह बनाने के बाद दौलत तो बहुत कमाई, साहिल किनारे एक ऊंचा सा होटल भी खड़ा कर लिया। मगर वो इन लोगों में से था जो बहुत ज़बूहाली के बाद लक्ष्मी को अपने करीब पाते हैं तो अपना माजी एहसास कमतरी छुपाने के लिए किसी जदी पुश्ती रईस का हौल चढ़ा लेते हैं, बल्कि हौल चढ़ाने की कोशिश ही करते रहते हैं, क्योंकि फ़ैशन ख़रीदा जा सकता है मगर स्टाइल नहीं। तैयब हबीब भी कौवे और हंस के दरमियान फंस कर रह गया था। ज़िंदगी का एक लंबा अरसा छोटे लोगों के साथ गुजारने के बायस ज़हनी तौर पर वो आज भी उसी क्लास में था, भाव ताव करके ख़रीदारी करने वाला, किसी ढाबेनुमा होटल के शेफ़ के साथ बैठकर मुल्की हालात पर तबसरा करने वाला। खुद भी वो होटल में अपने पावर ऑफिस की बजाय किचन में पाया जाता था। होटल को उसने कभी माफिया सरगर्मियों का मरकज़ नहीं बनाया था और वहाँ वो एक शरीफ आदमी के तौर पर जाना जाता था। उसकी इसी फितरत के बायस वर्कर्स उससे खासे बेतकल्लुफ़ थे। यहाँ पे आकर उसके मसनूई खौल में दरारें पड़ने लगी थीं। तभी उसने खुद को पाशा बे कहलवाना शुरू किया था। तुर्की में अमूमन पहले नाम के साथ पुकारा जाता था, जबकि अदलार में आखिरी नाम के साथ मिस्टर कहलवाना खुद पसंदी और तकब्बुर की अलामत समझा जाता था। मगर तैयब हबीब कभी नहीं जान सका था कि इंसान का कद अपने नाम या लक़ब की वजह से नहीं, बल्कि उसके इखलाक और कारकर्दगी की वजह से बड़ा होता है। तैयब हबीब ने अपनी माफिया फैमिली में एक अरसा बतौर फैमिली मेम्बर काम किया, मगर फिर ज़्यादा पैसे के लिए जहान की एजेंसी से डीलिंग शुरू कर दी। बहुत जल्द वो उनके मोहरे के तौर पर काम करने लगा और फिर उसने अपने तमाम इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए अपने एक साथी एजेंट को अपने सौतेले भाई की हैसियत से मुतारिफ़ करवाया, अब्दुर्रहमान पाशा, जो वाकई उसके सौतेले भाई का नाम था। जहान सिकंदर ने यह नाम इस्तेमाल करके बहुत जल्द तैयब हबीब की फैमिली में अपना मकाम बना लिया। फैमिली से मुराद उसका ख़ानदान नहीं, उसका माफिया गिरोह था, और चूँकि ये अतालवी माफिया नहीं था और इसमें मैन मेड और कैपो नहीं होते थे, सो उसे रूसी माफिया में अपनी जगह बनाना मुश्किल साबित नहीं हुआ। पैसा इस दुनिया के मसाइल हल करने का रेडीमेड हाल होता है। ज़िंदगी और खुशी के अलावा उससे हर चीज़ खरीदी जा सकती है। तैयब हबीब और अब्दुर्रहमान पाशा एक डील के तहत भाइयों की तरह काम करने लगे थे। तैयब हबीब उसे अपनी माँ से मिलवाने भी ले गया था और वो अच्छी तरह जानता था कि एक सादा लो औरत को अपने नर्म रवैये और मोहब्बत भरे अंदाज से कैसे मोम करना है। उम्मतुल्लाह उसके बारे में बस इतना जानती थी कि वो उनके बेटे का दोस्त है और उसने उनके बेटे की जान बचाई है, जिसके बायस वो उसकी एहसानमंद थी। चूँकि वो बयूकदा में नहीं रहती थी, इसलिए तैयब हबीब को ये सब बताने में आर महसूस नहीं हुई थी। वो सबसे झूठ बोल सकता था, मगर अन्य से झूठ नहीं बोल सकता था। हबीब पाशा के इंतकाल पे उनके दोनों बेटे इंडिया से यहाँ आए थे। भले दरमियान में कितने बरस गुजर जाएं, अन्य को उनकी शक्लें और रंग अच्छी तरह याद था। वो जानती थी कि वो अब्दुर्रहमान उनके शोहर का बेटा नहीं है, मगर जब उनका बेटा वज़िद था कि अपने दोस्त को अपने भाई के तौर पर मुतारिफ़ करवाने में उसका फ़ायदा है, तो वो भी उसकी ये बात निभाने के लिए राज़ी हो गई। वैसे भी अब्दुर्रहमान ऐसा बेटा था जैसा वो तैयब हबीब को बनाना चाहती थी। उसके इक़्तिदार, तहज़ीब, इखलाक, फ़र्ज़, हर शय अन्य के लिए फ़ख्र का बायस थी। काफ़ी अरसा इन दोनों ने एक साथ बयूक़दा में काम किया। अलबत्ता तैयब हबीब ये नहीं जानता था कि अब्दुर्रहमान पाशा ट्रिपल एजेंट के तौर पे काम कर रहा है। अदालार में अपना नाम बनाने के लिए उसे तुर्क खुफिया एजेंसी की मदद चाहिए थी, ताकि गिरफ्तारी की तलवार सर पे लटकना बंद हो जाए। बदले में वो माफिया की मालूमात तुर्की को देता था और अगर उसे तुर्कों की कोई खबर मिलती तो माफिया तक पहुंचा देता था। यूं वो एक खालिस ट्रायल एजेंट था। वो सिर्फ अपनी एजेंसी के साथ वफादार था। ताश के पत्तों का घर उसने बहुत मेहनत से खड़ा किया था और उसे मालूम था जिस दिन ये पत्ते ज़रा सी फौंक से उल्टे, इस रोज़ वो अपनी जान बचाने के लिए तुर्कों और माफिया दोनों से भाग रहा होगा। मगर फिर ख़तरात के बगैर भी कोई ज़िंदगी होती है। उसने ना महसूस अंदाज में तैयब हबीब के होटल ग्रैंड में अमल दाखिल शुरू कर दिया था। वो तैयब हबीब से बरअक्स शख्सियत का मालिक, वर्कर से खासा फासला रखने वाला बॉस था। उसके बेशकीमत सूट, वो कीमती पत्थरों वाली अंगूठियाँ जो बज़ाहिर सोने की लगतीं,
اور گلاسز، ہر شے طیب سے مختلف اور پرفیکٹ ہوا کرتی تھی۔ پاکستان سے اجازت تھی کہ وہ چاہے تو شادی کر سکتا ہے، وطن واپسی پہ اس کو پاکستانی شہریت دی جائے گی، مگر وہ اس نہج پہ نہیں سوچا کرتا تھا۔ پھر ایک روز طیب حبیب اچانک سے یونان میں گرفتار ہو گیا۔ اس میں جہان کا کوئی قصور نہیں تھا۔ ہاں، وہ طیب کو چھڑانے کے لیے بہت کچھ کر سکتا تھا، لیکن اس نے نہیں کیا۔ اس کے باس نے کہہ دیا کہ وہ خاموشی سے اپنا کام کرے اور طیب کو اس کے حال پہ چھوڑ دے۔ اس نے بھی چھوڑ دیا۔ اپنی مرضی اس کام میں وہ نہیں چلا سکتا تھا۔ طیب نے کئی دفعہ اسے پیغام پہنچایا کہ وہ اس کے لیے کچھ کرے، مگر اس نے سنی انسنی کر دی۔ البتہ ایک بات جہان نے اس کی مانی، اور وہ یہ تھی کہ اس کی ماں کو کچھ خبر نہ ہو کہ وہ جیل میں ہے۔ اس نے سب کو کہہ دیا کہ وہ خود بھی لا علم ہے کہ پاشا بے کہاں ہے۔ اس کام میں اس کا ہاتھ ہو سکتا ہے، انہیں کبھی ایسا تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ وہ گواہ تھے کہ عبد الرحمن پاشا بے سے بہت محبت کرتا ہے اور اس پہ پانی کی طرح پیسہ بہاتا ہے۔ ان کو معلوم تھا کہ ان کے بیٹے کے ہوٹل کو ترقی صرف اور صرف عبد الرحمن کے تجربے اور سرمائی کی وجہ سے ملی ہے۔ وہ بھلا کیسے اس پہ شک کر سکتی تھی؟ بس وہ بہت اداس، بہت پریشان رہنے لگی تھی۔ وہ ان کے لیے دکھی تھا، مگر اسے حکم نہیں تھا کہ وہ سب چھوڑ چھاڑ کر پاشا بے کے لیے یونان چلا جائے۔ پھر گرد و نواح میں ہر جگہ اس نے کہنا شروع کر دیا کہ پاشا بے کام کے باعث یونان منتقل ہو گیا ہے۔ یہ گرفتاری صیغہ راز میں تھی، سو اس کی اس بات سے سب مطمئن تھے اور سب کچھ ٹھیک جا رہا تھا۔ طیب حبیب پاشا کے جانے کے بعد اس نے ہوٹل کا کنٹرول سنبھال لیا تھا۔ پہلے اس نے ملازمین کو قابو کیا۔ لوگ لالچ یا خوف سے ہی قابو ہوتے ہیں، اسی طرح ان سے کام نکلوایا جاتا ہے۔ جس کو وہ لالچ دے کر وفادار بنا سکتا تھا، اس کو ویسے بنایا، اور پھر ہر ورکر کی زندگی کے سیاہ اوراق چھانے، تاکہ جب کبھی وہ ٹیڑھ پن کرے تو وہ اس کی رسی کھینچ سکے۔ اب وہ ہوٹل گرینڈ کا بلا شرکت غیر مالک تھا، اور اس نے ادالار میں بھی اپنی ایک شہرت بنا لی تھی۔ اور پھر تب انے کے ساتھ وہ لڑکیاں آ گئیں۔ وہ امت اللہ حبیب کی رشتے کی پوتیاں تھیں۔ ان کے ماں باپ کا ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا۔ وہ گاؤں میں انے کا واحد رشتہ دار گھرانہ تھا۔ ماں باپ کے انتقال کے بعد ان کا اکیلے گاؤں میں رہنے کا کوئی جواز نہ تھا، تو امت اللہ ان کو ساتھ لے آئیں۔ جہان کو آج بھی وہ دن یاد تھا جب وہ پہلی دفعہ ان لڑکیوں سے ملا تھا۔ انے نے ان کو فون پہ بتایا تھا کہ وہ ان بچیوں کو ساتھ لا رہی ہیں۔ وہ اس وقت ہوٹل میں تھا۔ بعد میں جب وہ گھر پہنچا تو بنا شوق اندر داخل ہوا۔ وہ لاؤنج میں بیٹھی دو لڑکیوں کو دیکھنے لگا۔ ایک اسکارف لپیٹے بڑی لڑکی تھی اور دوسری گھنگریالی پونی والی چھوٹی بچی۔ وہ بچی پانی پی کر گلاس رکھ رہی تھی جب اس نے بڑی لڑکی کو تعصب سے نفی میں سر ہلا کر کہتے سنا، بہار گل، پانی پی کر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ یاد ہے ہمارا وہ چوزا جو اپنی کٹوری سے پانی چونچ میں لینے کے بعد گردن اٹھا کر آسمان کو دیکھ کر پہلے شکر ادا کرتا تھا اور پھر گردن جھکا کر دوسرا بوند پیتا تھا۔ چھوٹی بچی نے اس سے بھی زیادہ تعصب سے پیشانی پہ ہاتھ مارا۔ مگر عائشہ گل، وہ تو گردن اس لیے اونچی کرتا تھا کہ پانی اس کے حلق سے نیچے اتر جائے۔ مجھے بابا نے خود بتایا تھا۔ اسے جیسے اپنی بڑی بہن کی کم علمی پہ افسوس ہو رہا تھا۔ تم نہیں سدھرو گی۔ بڑی لڑکی گلاس اٹھا کر کچن کی طرف چل پڑی۔ وہ جو لابی کے دروازے کی اوٹ میں کھڑا تھا باہر نکل کر سامنے آیا۔ کسی مقیم ایجنٹ کے لیے کور فیملی میں کسی نئے فرد کا اضافہ خوش آئندہ بات نہیں ہوتی۔ وہ بھی ان کے آنے سے خوش نہیں تھا۔ چھوٹی بچی نے آہٹ پہ چونک کر اس کی جانب دیکھا، پھر بے اختیار اس کے جوتوں کو۔ اس کی بھوری سبز آنکھوں میں حیرت ابھر آئی۔ وہ واقعی گاؤں کی لڑکیاں تھیں جن کو نہیں معلوم تھا کہ استنبول کے ہائی ایلیٹ گھر میں جوتے پہن کر داخل ہوتے ہیں۔ مرحبا، کیا تم انے کے بیٹے ہو؟ اگلے ہی لمحے وہ حیرت بھلائے اسے دلچسپی سے دیکھتی اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اور تم؟ وہ گردن ذرا جھکا کر اس ننھی سی لڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ میں بہار گل ہوں، اناتولیہ کی بہار گل۔ تمہارا مطلب ہے گل بہار؟ اس نے سوالیہ آبرو اٹھائی۔ ترکی میں کبھی بھی گل اور بہار کو بہار گل کہہ کر نہیں ملاتے تھے، بلکہ گل بہار کا مرکب بنایا جاتا تھا۔ نہیں، میں بہار گل ہوں، یہ ایرانی نام ہے اور اس کا مطلب ہے گلاب کے پھل پہ آئی بہار۔ پتہ ہے میرا یہ نام کیوں ہے؟ کیوں؟ میری ماں کا نام آئی گل تھا، یعنی چاند کا پھول۔
मेरी नानी का नाम गुंजे गुल था और बहन का नाम आयशा गुल है, यानी हमेशा जिंदा रहने वाला गुलाब। उसने बहुत समझदारी से किसी रटे रटाए सबक की तरह अपने नाम की वजह तस्मियाँ बयान की, जो शायद महज हम आवाज़ करने के लिए रखा गया था। बहुत दिलचस्प। तुर्की के सारे फूल तो आपके ख़ानदान में हैं। तुम्हारे पापा का क्या नाम होगा फिर? शायद गोभी का फूल। वो ज़रा मुस्कुराहट दबाकर बोला तो भारे की आंखें हैरत से हवा हुई। फिर देखते ही देखते उनमें शरारत की चमक उभरी और वो मुस्कुराई। नहीं, उनका नाम गुफरान था। बाहरी गुल। उसी पल उसकी बहन किचन से बाहर निकली। जल्दी से नाखून काट लो, लंबे नाखून बिल्लियों के अच्छे लगते हैं, लड़कियों के नहीं। फिर उस पर निगाह पड़ी तो संजीदगी से मरहबा कहकर आगे निकल गई। बाहरी गुल ने अफसोस से अपनी बहन को जाते हुए देखा, फिर उसकी तरफ चेहरा करके बहुत राजदारी से बताया, बुरा मत मानना, मेरी बहन आधी पागल है और शायद बहुत अरसे बाद वो बहुत ज़ोर से हंसा था।